बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने घरों में खुश आबाद रखे, तंदुरुस्त सेहतमंद रखे। जिसको भी इस टाइम जो भी परेशानी है, जो भी टेंशन है, अल्लाह ताला उनकी उस टेंशन को, परेशानी को ख़त्म करे। अगर आपके पास घर में बचे हुए कट पीसेस हैं, लेसेस हैं या छोटे छोटे कपड़ों के टुकड़े पड़े हैं ना, तो आज समझते हैं कि इनका कोई इस्तेमाल नहीं। तो आज की वीडियो आपकी सोच बदलने वाली है, क्योंकि आज मैं यहाँ पे शेयर करने वाली हूँ छोटी बच्चियों के इंतहाई स्टाइलिश, फैंसी और यूनिक फ्रॉक डिज़ाइनिंग आइडियाज़, वो भी ऐसे तरीके के साथ जिन्हें आप घर बैठे आसानी से बना सकती हैं, चाहे आपके पास नया कपड़ा हो या सिर्फ बचे हुए पीसेस। आज के वीडियो में आप देखेंगे कट पीसेस को जोड़कर खूबसूरत डिज़ाइन बनाने के तरीके, सादा फैब्रिक को फैंसी लुक देने के आइडियाज़, बॉडी पर स्टाइलिश पैटर्न और यूनिक डिज़ाइनिंग, कम खर्च में महंगे डिज़ाइनर ड्रेस जैसा रिजल्ट, और सबसे खास बात, ये डिज़ाइन ऐसे हैं जो मार्केट में बहुत महंगे मिलते हैं, लेकिन आज आप खुद यानी कि यहाँ पर फ्री में जो है घर में बना सकती हैं। उसके लिए यानी कि कोई आपको एक्स्ट्रा कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं है। लेसेस हमारे पास इतनी बच जाती हैं, इस तरह से पीसेस जो है हमारे पास जो है क्योंकि बच जाते हैं। क्योंकि देखिए, मैं अक्सर अपनी वीडियोस के अंदर आप लोगों को बताती हूँ कि 1 माह से लेकर तकरीबन 2.5-3 साल तक की बच्ची का फुल ड्रेस बन जाता है हमारे बचे हुए जो कपड़े होते हैं, जो बचे हुए जो पीसेस होते हैं हमारे ड्रेस के साथ उनसे। लेकिन उसके लिए यहाँ पर एक कन्फ्यूजन जिन लोगों की है वो दूर भी कर लेती हूँ। अगर कोई बंदा हेल्दी है और फिर वो बोले जाके अपने टेलर को कि नहीं भाई, मैंने तो जो है सुना था कि यहाँ पर यानी कि इस तरह से कपड़ा बेचते हैं, तो भाई ऐसी बात नहीं है। अगर जो हेल्दी लोग होते हैं ना, उनके साथ से कपड़ा नॉर्मली बेचता है। लेकिन अगर कोई नॉर्मल है या पतला है, तो उसके अगर ज़्यादा पतला है ना, तो फिर तो समझिए अच्छा खासा कपड़ा बच गया। नॉर्मल है तो फिर भी इतना बच जाता है कपड़ा कि जिससे तकरीबन 2.5-3 साल तक की बच्ची का ड्रेस हम बना सकते हैं। एज अ टेलर मुझे क्योंकि एक चीज़ का अच्छे से तजर्बा है, डेली का यही काम है, तो इसलिए मुझे पता है कि अगर कोई यानी कि हैवी बंदा होता है तो फिर मुश्किल होते हैं कि कपड़ा बच जाए। अगर बच भी जाते हैं तो यानी कि ऐसे होते हैं कि उसका कुछ बनते नहीं है। तो नॉर्मल हाइट, नॉर्मल यानी कि जसामत वाले जो होते हैं ना, उनके अच्छा खासा कपड़ा बच जाता है। तो यहाँ पर कपड़े का तो मुकम्मल आपको बता दिया कि किस तरह की जिसामत से कपड़ा बचता है और किससे नहीं, क्योंकि अक्सर लोग फिर आकर तंग भी करते हैं ना कि नहीं भाई बचता ही बचता है। तो भाई इस तरह से बचता है, किस तरह से नहीं बचता आपको बता दिया। और डिज़ाइनिंग की बात करूँ ना, तो यहाँ पर इतने खूबसूरत खूबसूरत आप लोगों के साथ ये आइडियाज़ जो शेयर कर रही हूँ ना, यकीन माने कि आप अपनी बच्चियों के इस तरह से अगर फ्रॉक्स को डिज़ाइन करेंगी ना, ड्रेसेस को डिज़ाइन करेंगी ना, तो हर दूसरा बंदा जो है ना यकीनन आपसे पूछेगा कि आपने अपनी बच्ची का ड्रेस कहाँ से लिया, कहाँ से स्टिच करवाया। देखिए, एक नॉर्मल सा यानी कि होता है कपड़ा लिया, प्लेट्स वगैरह डाल दी, चुन वाला फ्रॉक बना दिया नॉर्मल उस तरह से, वो तो हर कोई बना लेता है। भाई कुछ यूनिक बनाओ, कुछ स्टाइलिश बनाओ। तो उसके लिए स्टाइलिश स्टाइलिश आइडिया होनी चाहिए। तो आइडियाज़ तो आपको यहाँ पे ढेरों ढेर मिल रहे हैं। जैसे कि बकरा ईद इंशाल्लाह जिस तरह से आ रही है, अब तो बहुत नज़दीक आ चुकी है, तो उसके लिए अपनी बच्चियों के इस तरह से यूनिक से आप जो है डिज़ाइनिंग बना सकती हैं। वैसे गर्मियों के अंदर भी यानी कि हर माँ की कोशिश होती है कि जब भी नया ड्रेस बनाएं तो ऐसा बनाएं जो कि स्टाइलिश हो, यूनिक सा हो, थोड़ा हट के डिज़ाइनिंग वाला हो। तो अब ये देखें इस तरह से लेयर के साथ जो है, साइड लेयर के साथ ये फ्रॉक अगर बना दें, फैंसी कपड़े के साथ बनाएं, अगर इस तरह से ना नेट का कपड़ा हो, नीचे सिल्क का जो है कपड़ा, ऊपर नेट का कपड़ा हो, और उससे जब आप इस तरह से फ्रॉक को बनाएंगे ना, तो यकीन माने देखने वाला यही समझेगा कि आपने रेडीमेड काफ़ी महंगा जो है लिया है, हालांकि आपने कम प्राइस के अंदर इतना स्टाइलिश बना सकती हैं। देखिए, अगर आपके पास नहीं है बचे हुए कपड़े, तो फिर जो है आप मार्केट जाएं, वहाँ से सिल्क और नेट का कपड़ा ले आएं, और फिर यहाँ पे कितने सारे आपके सामने यहाँ पर आइडियाज़ अभी शेयर आगे और भी होंगे। उस तरह से फिर आप अपनी बच्ची का ड्रेस को डिज़ाइन करें, और यकीन माने कि इंतहाई कम प्राइस के अंदर आपकी बच्ची का स्टाइलिश सा ड्रेस बन जाएगा। अब यहाँ पे देखें, फैंसी भी आप लोगों को दिखा दिया। अब ये लॉन का कपड़ा है, यानी कि लॉन के कपड़े के ऊपर आप भी ये डिज़ाइनिंग कैसे कर सकते हैं, क्योंकि कुछ लोगों का माइंड एकदम से जो है ना वो हो जाता है क्या है ये तो फैंसी है। तो नहीं भाई, फैंसी के लिए नहीं है। अब यहाँ पे ये लॉन का कपड़ा है, लॉन कॉटन का कपड़ा समझ लें आप।
تو اس سے جو ہے کس طرح سے آپ یونیک سا خوبصورت سا جو ہے بچے کا ڈریس بنا سکتی ہیں. کٹنگ بالکل آسان ایزی، تھوڑا سا دھیان دیں گے تو بالکل ایزی سی کٹنگ ہے، اور پھر اسٹچنگ بھی ایزی سی ہوتی ہے. اب جیسے جیسے آپ آگے آگے جاتے جائیں گے نا تو یقین مانیں کہ آپ کو اور زیادہ ڈیزائن جو ہے نا خوبصورت ملیں گے. یعنی کہ آج کی ویڈیو کے اندر کا ڈیزائن کوئی ایسا ڈیزائن نہیں ہے جو ایسا ہو جو مس کرنے والا ہو. ہر ڈیزائن پہلے ڈیزائن سے زیادہ خوبصورت، زیادہ اسٹائلش اور زیادہ ایزی طریقے کے ساتھ بننے والا ہے. اب یہاں پہ یہ دیکھیں کتنا ایزی طریقے کے ساتھ آپ لوگوں کے سامنے یہاں پہ یہ بنے گا. یہ دیکھ لیں بھائی کہ آپ خود بھی یعنی کہ دیکھیں گے تو واو کیے بغیر تو رہ ہی نہیں سکتے. تو اس لیے یہاں پہ یہ دیکھ لیں بہت ہی یونیک سا طریقہ ہے یہ فراک بنانے کا، اور ایزی طریقہ ہے. یہاں پہ یہ اتنا خوبصورت لگ رہا ہے، اور جب آپ لوگ بنائیں گے اور بچے کو بنائیں گے تو پھر سوچیں کتنا خوبصورت لگے گا. تو اس طرح سے اس کے اندر چنٹ وغیرہ ڈالنے ہیں آپ نے. اور یہ خوبصورت سا آپ کا بچے کا جو ڈریس ہے نا یہاں پر فراک، آج کی ساری ڈیزائننگ جو ہے نا فراک کی ہے. تو یہ بھی لیہر کے ساتھ، اور یہ والے لیس آپ کو پتہ ہے آج کل بہت زیادہ ان ہے ملٹی شیڈ کے اندر. تو یہاں پر اس لیے یہاں پر جو ہے اس کا یوز کیا ہے. اور یہاں پہ یہ فلاور بنا کے لگا دیا، اور خوبصورت فراک کتنا پیارا لگ رہا ہے. نیچے چوڑی والی لیس لگا دیں، نہیں لگانا چاہتے وائٹ بھی کر سکتے ہیں. اب اگین یہ والا ڈیزائن بھی بہت ہی خوبصورت ہے. لیکن ڈیزائننگ تو آپ لوگ ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ جیسے کہ بقرہ عید آنے والی ہے. عید صرف نئے کپڑے پہننے کا نام نہیں ہوتی، عید خوشیاں ماننے کا نام ہوتی ہے. دیکھیے ہمارے ارد گرد بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے بچوں کے لیے نئے کپڑے لینے کی خواہش تو رکھتے ہیں، لیکن حالات ان کا ساتھ نہیں دیتے. اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ اکثر کے لوگ کسی کے آگے ہاتھ بھی نہیں پھیلاتے، بس خاموشی سے اپنی خواہش دل میں رکھ لیتے ہیں. اس لیے جب ہم شاپنگ کے لیے جائیں اپنے بجٹ میں سے تھوڑا سا حصہ کسی ضرورت مند کے لیے بھی ضرور نکالیں. ضروری نہیں کہ آپ اکیلے بہت کچھ کریں، تھوڑا تھوڑا کر کے سب مل کے کسی بچی کی عید کا خوبصورت سا ڈریس لے سکتے ہیں. اگر کسی کی مدد کریں تو ایسے کریں کہ اس کی عزت نفس مجروح نہ ہو. یہ خیرات ہے بلکہ محبت سے کہیں یہ ہماری طرف سے عید کا گفٹ ہے آپ کے لیے. کیونکہ اصل نیکی وہی ہوتی ہے جس میں دوسرے کے دل کو ٹھیس نہ پہنچے. اللہ کی راہ میں دیا گیا ایک چھوٹا سا عمل بھی کبھی ضائع نہیں ہوتا. تو آئیں اس عید پر صرف اپنے لیے نہیں، کسی اور کی مسکراہٹ کے لیے بھی جو ہے نا اپنا حصہ ضرور ڈالیں. کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کا دیا ہوا ایک جوڑا کسی بچے کی پوری عید بنا دے. ہو نہیں سکتا، یقیناً بات ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں ہمارے ارد گرد جو کہ عید کے اوپر بھی نہ ایک جوڑا نیا نہیں بنا سکتے. اپنے لیے تو ایک الگ بات ہے، اپنے بچوں کے لیے بھی نہیں بنا سکتے. تو اگر ہم جو ہے تھوڑا تھوڑا کر کے سب مل کے یعنی کہ کافی سارے کزن بہن بھائی سب جو ہے مل کر مدد کریں نا تو یقین مانیں یہ بہت بڑی نیکی ہے. اور کوشش یہی کرنی ہے آپ نے کہ ایز اے گفٹ کسی کو دینا ہے، چاہے آپ کے قریبی رشتہ داری کیوں نہیں ہے، وہ اس چیز کا مستحق ہے تو اس کو بھی آپ نے ایسے دینے ہیں کہ آپ کو گفٹ کر رہے ہیں. جب آپ کسی کے ساتھ نیکی کرتے ہیں نا تو اس کے بعد اس نیکی کو جتلا دیتے ہیں کہ میں نے تمہارے ساتھ یہ نیکی کی تھی، تو یہ سمجھے کہ آپ نے یعنی کہ نیکی کی ہی نہیں ہے، کیونکہ اس کا اجر ختم ہو جاتا ہے. تو اس لیے میری یہ بات ہے، اگر آپ خود نہیں کر سکتے تو آگے ضرور اس کو شیئر کرنا ہے. ہو سکتا ہے کوئی اور جو ہے کسی اور کے مائنڈ میں یہ بات جائے تو وہ اس کے ذہن میں یہ چیز نہ ہو اور آ جائے. تو بس ڈیزائننگ بھی ہماری یہاں پہ کمپلیٹ ہو رہی ہے، اور یہاں پہ یہ خوبصورت خوبصورت فراک کے جو ڈیزائننگ آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے، آپ کو اس میں سے کون سا ڈیزائن ایسا تھا جو سب سے زیادہ پسند آیا ہے مجھے کمنٹ کر کے آپ نے ضرور بتانا ہے. اور اگر آپ کو اسی طرح کی اور ڈیزائننگ والی ویڈیوز چاہیے تب بھی آپ نے مجھے کمنٹ کرنا ہے، انشاءاللہ ضرور لے کے آؤں گی. بنائیں اپنے بچوں کے گرمیوں کے اور عید کے ڈریسز کو اسی طرح سے اسٹائلش خوبصورت. اوکے، اللہ حافظ.